अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त बैनुल अक़वामी सतह पर अगर देखें तो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मामला है वो अब ये दो ममालिक के दरमियान तो नहीं रहा। ये गल्फ़ कंट्रीज़ की जो सूरत हाल और जो ख़बरें आ रही हैं वो भी बड़ी अफसोसनाक हैं। और इस हवाले से जो पाकिस्तान ने अपनी पोजीशन वाज़े की है, कल भी हमने देखा कि सेनेट के अंदर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने अपनी एक जो पॉलिसी बयान था वो भी सेनेट के सामने रखा और कहा कि जब ये मामला शुरू हुआ तब से पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर ये कोशिशें शुरू की कि किसी तरह ये मामला रुक जाए। और उन्होंने जो इस वक्त ईरान के अंदर सूरत हाल है उस हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया और ये कहा कि अभी भी पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरह सिफारती सतह पर इन कोशिशों को कामयाब बनाया जाए और ये मामला रुक जाए। दूसरी तरफ पार्लियामेंट के अंदर हमने देखा कि हाल ही में मुश्तरका इजलास हुआ, उस दौरान भी अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया। और अब भी जो जैसे हमने शुरू में जिक्र किया ईरान की सूरत हाल का, तो अब इस सारी सूरत हाल को सामने रखते हुए हुकूमत ने यह फैसला किया जो रीजनल सिचुएशन है उस पर जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए मदऊ किया गया। और कल आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने सेनेट के अंदर भी ये मामला रखा और कहा कि आज 11:30 बजे जो मीटिंग थी उसमें तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो पार्लियामेंट ओवरऑल अगर हम बात करें जो भी जमातें इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं, उनको दावत दी गई थी कि वो इन कैमरा इजलास में इसमें ब्रीफिंग में शिरकत करें जिसमें रीजनल सिचुएशन का जायज़ा लिया जाना था और ब्रीफिंग भी होना था। अब उस हवाले से हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाइकआउट का फैसला किया और आज उन्होंने उस इजलास में शिरकत नहीं की। दो अपोजिशन लीडर्स जो महमूद खान अचगज़ई साहब हैं और अलामा साहब, उस हवाले से भी एक तासुर दिया जा रहा था कि शायद वो इस ब्रीफिंग में चले जाएं, लेकिन उन्होंने भी शिरकत नहीं की। अब एक तरफ हुकूमत पीटीआई के मामलात के हल के हवाले से बात कर रही है और ये कह रही है कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार भी है और पीटीआई भी ये चाहती है कि मुज़ाकरात हों। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि कल अपोजिशन लीडर के चैम्बर में हमने देखा कि राना सनाउल्लाह साहब और तारिक फजल चौधरी साहब ने दोनों अपोजिशन लीडर्स के साथ मुलाकात भी की। अब उसके बाद जो ख़ास तौर पर अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये बाइकआउट का जो फैसला है, इससे पीटीआई क्या नताइज हासिल करने का सोच रही है या किस तरह मामला आगे बढ़ेंगे, हम बात करेंगे। समर हारून बलोच साहबा और फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। समर साहबा, आपका भी बहुत शुक्रिया। सर, आपसे शुरू करेंगे। ओवरऑल हम देखते हैं कि आप लोग पीटीआई ओवरऑल बात करती है कि हम बात करना चाहते हैं, हुकूमत के साथ बैठना चाहते हैं, हुकूमत संजीदा नहीं है, लेकिन जब इस तरह के मौक़े आते हैं वो दावत भी देते हैं और रीजनल सिचुएशन पे अगर डिस्कशन होनी हो, इसके बाइकआउट का आप समझते हैं कि ये फैसला दुरुस्त है, होना चाहिए? सर, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मेरी ख्याल में, मेरी राय में आज की ब्रीफिंग में हिस्सा लेना चाहिए था। और देखिए, जब मुल्की सलामती के मामलात आते हैं, आपके अफ़गानिस्तान के साथ हमारी बराह रास्त जंग हो रही है, ईरान के साथ जो इसराइल और अमेरिका का कॉन्फ्लिक्ट है, हम उस पे उसके इफेक्टिव हैं, हम इफेक्टिव होंगे। इस सूरत हाल में जो भी आपका मतमा नज़र है, यानी इमरान खान साहब की इंगेजमेंट की बात करनी है तो वो फोरम है जहाँ पे ये बात होनी चाहिए थी, बजाय उसके कि आप मत जाएं। अगर ये कहा जाए कि पार्लियामेंट की बेहुरमती होती है, पार्लियामेंट को आप ब्रीफ करें, तो फॉर्म 47 की जो पार्लियामेंट है उसकी कोई हुर्मत तो नहीं है मेरे नज़दीक। और पार्लियामेंट में अगर ब्रीफिंग हो भी जाती है फॉर एग्जांपल, तो आप ये बात वहाँ पे जाके करें कि जी आप हमें तो ब्रीफ कर रहे हैं तो बाकी पार्लियामेंट को भी ब्रीफ करें, और वहाँ पे अपना मुखालफाना अगर आपने कुछ मुद्दा रखना है वो भी वहाँ पे रखें। ये जो कतराना है ना जी, किसी को फेस ना करना, ये मुनासिब बात नहीं। लेकिन फैसल साहब, आप जिस पार्लियामेंट को 47 की पार्लियामेंट कह रहे हैं उसी पार्लियामेंट का हिस्सा तो पीटीआई है ना सर, वो भी तो बैठी हुई है। मैं अर्ज कर रहा हूँ जी कि बिल्कुल सियासी मामलात में अगर आप पार्लियामेंट में वहाँ पे हैं, फिर उसकी हुर्मती और बेहुरमती की बात ना करें ना। आप बैठे हुए हैं, अमरे मजबूरी बैठे हुए हैं, तस्लीम करना चाहिए। तस्लीम पार्लियामेंट को तस्लीम तो मैं तो कभी भी नहीं करूँगा, जो कि एक रिगिड मेरे उसमें एक स्टांस है, लेकिन अभी वो इशू नहीं है। अभी इशू है नेशनल सिक्योरिटी, कौमी सलामती। जब ये मामला आ जाता है ना जी, तो फिर आपको अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन से भी उठना पड़ता है, आपको बतौर पाकिस्तानी ही सोचना है। और हमारा जो कॉन्फ्लिक्ट वेस्टर्न बॉर्डर के और ईरान के इस वक्त चल रहा है, जो इसके ऊपर पूरा गल्फ से मुतासर हो चुका है, हमारी डिपेंडेंस है बहुत ज़्यादा। देखिए ना, हमारे तेल है,
جو کہ وہاں سے آتا ہے، ہماری لیبر ہے وہاں پہ، لیبر فورس ہے، پھر سعودی عربیہ میں عمرہ کے زائرین اور حج کے زائرین ہیں. تو ہم ان تمام ریجنز کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بالواسطہ اور بلا واسطہ دونوں طریقوں سے ہم ان کے وہ ہمارے ساتھ اور ہم ان کے ساتھ ایک نتھی ہیں. تو اس سچویشن جو جنگ ہے، جنگ جتنی جلدی ختم ہو سکے بہتر ہے. لیکن کیا پاکستان ابھی اگر یہ جاتے تو وہاں پہ ادارے اپنی بریفنگ دیتے، حکومت اپنا سٹانس رکھتی کہ جی ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہمارے لیے کیا معاملہ ہے، یو این میں کیا کیا، یہ چیزیں ہیں. پھر آپ باہر آ کے بتا سکتے تھے کہ جی دیکھیے اس وقت یہ صورتحال ہے. جو بھی ان کیمرہ بریفنگ میں موسٹلی باہر نہیں ہوتی گفتگو، لیکن ذرائع سے آ جاتی ہے. یا اور بہت سارے پھر آپ وہاں پہ جا کے اپنا مدعا رکھیں. اور محمود خان نیچرزئی صاحب اور ناصر عباس صاحب تو پی ٹی آئی کے ہیں بھی نہیں، اپوزیشن لیڈر ہے نا، تو چلے جاتے. اور پی ٹی آئی میں سے بھی گور خان کو ساتھ چلا جانا چاہیے تھا، یا کوئی تو وہاں کا وفد ہو جاتا، کوئی 2 سینئر لوگ چلے جاتے. تو اس کو اوائڈ کرنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. تو سمر صاحبہ، یہ جو پہلے بھی ایک تنقید تو ہوتی ہے کہ جب انڈیا کے ساتھ معاملات ہوئے تھے تو کہا گیا کہ خان صاحب نہیں آئے بریفنگ میں، آپ کو یاد ہوگا. ابھی آپ سمجھتی ہیں کہ چلیں پی ٹی آئی نہیں آئی تو جو اچنگزئی صاحب کے سے آپ کو یا مسلم لیگ نون کو یا پوری حکومت کو جو توقعات تھیں، آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو ان کا فیصلہ ہے یہ مناسب نہیں ہے؟ دیکھیں، میرا تو کہنا یہ تھا کہ آج کی میٹنگ میں ایک پراپر طریقے سے ان کو دعوت دی گئی ہے، سمجھایا گیا ہے کہ یہ ان کیمرہ بریفنگ ہوگی. نہ صرف دونوں لیڈر آف اپر اینڈ لوور ہاؤس بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے وفد کو بھی جانا چاہیے تھا. جیسے میرے بھائی نے یہاں پہ کہا، فیصل صاحب نے، یہ دونوں جینٹلمین پاکستان تحریک انصاف سے نہیں بلونگ کرتے. ان کی چاہے بڑی چاہے چھوٹی اپنی پارٹیز ہیں جن کا اپنا نظریہ ہے. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا تو ایک بہت مختلف نظریہ ہے پاکستان تحریک انصاف سے. تو دیکھیں، بے شک ڈسینٹنگ نوٹ جا کے دیتے، بے شک ڈسینٹنگ وائس دیتے. جو افغان بارڈر پہ جو صورتحال ہے، افغانستان وہاں پہ خیبر پختونخوا میں حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہے، وہاں جو ان کو لاجسٹیکل ڈیفیکلٹیز ہو رہی ہیں، ایک کریک ڈاؤن ہوا افغان سٹیزنز کے اوپر، پھر جی بارڈر بند تھا، اب ان کو کہاں پھینکیں، پھر ان کی ایک ہیومن رائٹس بھی نہیں وائلیٹ کر سکتے، ان کو جانوروں کی طرح لاک اپ میں بھی اتنے دنوں کے لیے نہیں رکھ سکتے. یہ ساری باتیں تھیں جو ان میٹنگز میں ہونی چاہیے تھیں. ان کے رہنے سے کیا مسائل ہیں، ان کو اس طریقے سے وقت قبل از وقت کریک ڈاؤن سے کیا مسائل ہیں. یہ جو ہمارا ہے، کل سینٹ پہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں انہوں نے ایک بات بڑی واضح کر دی کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے بیچ میں آج کل ایک ڈیفنس معاہدہ ہے جو پاکستان کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ واری ہے پوری مسلم امہ کی طرف سے. اب یہ بہت باتیں ہیں جو میرے کانوں تک، آپ کے کانوں تک، ان کے کانوں تک شاید نہ پہنچے، لیکن اس میٹنگ میں وہ ڈسکس ہوتے، میں بھی باریک بینی کے ساتھ ڈسکس ہوتے. ان کا بیٹھنا ضروری تھا. اور کل میں بتا دوں کہ کل رات کو خان صاحب کا ایک جائزہ بھی لیا گیا ہے، ان کا ایک معائنہ بھی ہوا ہے، ان کی آنکھ کا، اس کی بھی ایک پراپر رپورٹ وہ کی ہوئی ہے. یہ ساری باتوں کو مکس کر رہے ہیں، اپنی انٹرنل پالیٹکس کو اور ملک کی اور دنیا کی. آج کل تو یہ ایک آپ صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک خطے میں جنگ ہو رہی ہے، آدھی دنیا میں جنگ ہو رہی ہے، اور جو جس ریجن میں جنگ ہو رہی ہے وہ پوری دنیا کا تیل کنٹرول کر کے بیٹھا ہوا ہے. تو ود ان کپل آف ویکس یہ اکنامک پنچ پوری دنیا میں محسوس ہوگا. تو آئی تھنک کہ آج اس میٹنگ کو بوائیکاٹ کرنا بہت زیادہ، اب میں کہہ سکتی ہوں، پولیٹیکل غیر ذمہ دارانہ ایک ایٹیٹیوڈ. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.